उर्दू ग्लोबल के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, हमारी ज़मीन पर हर वक्त कुछ न कुछ ऐसा हो रहा होता है जिसके बारे में हम सोच भी नहीं सकते। इनमें से कुछ कुदरती अवामिल बहुत खूबसूरत होते हैं, जबकि कुछ कुदरती आफत की सूरत में सामने आते हैं जिनसे ना सिर्फ इंसानों का ज़िया होता है बल्कि अवामी अमलाक को भी करोड़ों डॉलर्स का नुकसान पहुंचता है। ये कुदरती आफत इतनी खतरनाक होती हैं कि इनका सामना करते हुए किसी भी इंसान का दिल दहल सकता है। और फिर जब टेक्नोलॉजी का दौर दौरा है तो ऐसे हालात और वाक़ियात में ये कुदरती आफत कैमरे की आंख में महफूज कर ली जाती हैं। मुस्तकबिल में इन आफत की वीडियोस देखने वाला कोई भी शख्स इस बात पर यकीन नहीं कर सकेगा कि सच में ऐसा हुआ था। आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी ही कुदरती आफत के बारे में बताएंगे जिनके बारे में सुनकर आप दंग रह जाएंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से कबल आपसे एक छोटी सी गुजारिश करते चलें कि इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और सोशल मीडिया पर अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर कीजिएगा। और अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे जल्दी से सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बेल के आइकन को भी जरूर खटका दें ताकि इल्मी, अदबी और तारीखी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। तो आइए चलकर आज की वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, सबसे पहले हम आपको माउंट ओनटेक इरप्शन के बारे में बताएंगे। आतिशफ़शां पहाड़ का फटना जितना भयानक अमल होता है, इससे फैलने वाली आग तो इससे भी ज्यादा खतरनाक होती है। आतिशफ़शां पहाड़ का फटना कोई आम बात नहीं है। एक इस कदर खतरनाक होते हैं, आप इसका अंदाजा इस बात से लगा सकते हैं कि ये ना सिर्फ समुद्र को रेगिस्तान में बदल सकते हैं बल्कि शहरों को जलाकर खाक बना देने की ताकत भी रखते हैं। सितंबर 2014 में जापान में एक ऐसा ही नज़ारा देखने को मिला जहां एक आतिशफ़शां पहाड़ फटा, जिससे उठने वाले इस धुएं से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि वहां के रहने वाले लोगों के लिए कितना खौफनाक पल हुआ होगा। पूरे इलाकों को धुएं में बदल देने वाले इस आतिशफ़शां पहाड़ ने जहां 63 लोगों की जान ले ली तो वहीं हुकूमती इमदाद पहुंचने के बाद कई लोगों की जान बचा भी ली गई, जिनमें वीडियो बनाने वाला शख्स भी शामिल था जिसने इस कुदरती आफत की वीडियो बनाई थी। इसको देखकर आप क्या कहेंगे? अपनी राय का इजहार कमेंट की सूरत में लाजमी कीजिएगा। नाज़रीन ग्रामी, दिसंबर 2018 में एक ऐसा ही भयानक वाकया पेश आया जिसने हर देखने वाले के पैरों तले जमीन निकाल दी। आप इस वाकये की शिद्दत जानकर हैरान रह जाएंगे कि इसकी वजह से समंदर तले लैंड स्लाइडिंग भी हुई थी, जो कि अपने तई बहुत बड़ी बात थी। बात यही खत्म नहीं हुई, आतिशफ़शां पहाड़ फटने की वजह से शदीद सुनामी भी आया जिसने ना सिर्फ 194 मील तक समुद्री किनारों पर तबाही मचाई बल्कि इस समुद्री तूफान की 44 फुट ऊंची लहरों ने सब कुछ तहस नहस करके रख दिया। इस तूफान से अवामी अमलाक को तो काफी नुकसान पहुंचा, लेकिन इसमें किसी भी इंसान की जान नहीं गई। नाज़रीन ग्रामी, अब हम आपको इंडियन ओशन अर्थक्वेक एंड सुनामी के बारे में बताते हैं। 26 दिसंबर 2004 यानी कि क्रिसमस के एक दिन बाद इंडोनेशिया के सुमात्रा जजीरे के करीब खौफनाक जल्जला आया। अमेरिकी जियोलॉजिकल सर्वे के मुताबिक इस जल्जले की शिद्दत 9.1 रिकॉर्ड की गई थी। इस जल्जले की वजह से समंदर का पानी 100 फुट ऊपर उठ गया, यानी ऐसा सुनामी आया जिसकी लहरों की ऊंचाई 100 फुट थी। और सिर्फ 20 मिनट के अंदर ही 1 लाख लोग अपनी जान से हाथ धो बैठे। लेकिन कौन जानता था कि कुदरत की जानिब से आई गई इस आफत का तो अभी आगाज है। इस सुनामी ने वापसी पर थाईलैंड, इंडोनेशिया और भारत में भी अपना जोर दिखाया। ये सुनामी अपने रास्ते में आए सैकड़ों लोगों को बहा ले गया। इस खौफनाक कुदरती आफत की वजह से 2,30,000 जानों का ज़िया हुआ। आपको बताते चलें कि इंडियन ओशन में आने वाला ये सुनामी तारीख के सबसे बड़े समुद्री तूफानों में से एक है। नाज़रीन ग्रामी, अब हम आपको बेंक्याओ डैम फेलियर नामी आफत की तफसील बताने जा रहे हैं। आमतौर पर डैम इसलिए तामीर किए जाते हैं कि ना सिर्फ इनमें पानी को स्टोर किया जाए बल्कि मुल्क में बिजली की जरूरत को पूरा करने के लिए इसी पानी को इस्तेमाल किया जाए। चीन में इस वक्त हजारों डैम मौजूद हैं। इसी तरह का एक डैम चीन की आयो नदी के किनारे बनाया गया था, लेकिन बदकिस्मती से 8 अगस्त 1975 की एक तूफानी रात को यह डैम टूट गया। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक डैम टूटने के बाद पानी की बहने की आवाजें ऐसी थी जैसे आसमान और जमीन फट गए हों। डैम फटने के बाद यह पानी आबादी वाले इलाके की जानिब बढ़ा और तिनका तिनका बहा कर ले गया। इस डैम टूटने की वजह से इस इलाके में इतना नुकसान हुआ कि 26,000 लोग अपनी जानों से हाथ धो बैठे। यह हादसा चीन के सबसे खतरनाक हादसों में से एक था। इस वाकये में कितने लोग जान से गए और कितना नुकसान हुआ, आज भी चीन इसकी सही तादाद छुपाता नजर आता है। नाज़रीन ग्रामी, अब हम बात करते हैं एवरलास्टिंग स्टॉर्म की। यह हकीकत है कि हम जितनी तरक्की कर लें
لیکن اکثر اوقات ایسے واقعات پیش آتے ہیں جن کی وجوہات بتانا کسی کے بس کی بات نہیں ہوتی۔ وینزویلا میں ایک ایسی جگہ پائی جاتی ہے جہاں پر ایک جھیل کے اوپر لگ بھگ 24 گھنٹے بجلی کڑکتی رہتی ہے، جو کہ سائنسدانوں اور دیگر محققین کے سر کا پسینہ بنے۔ اس جگہ کو بیکن آف مونا کابو بھی کہا جاتا ہے، لیکن کچھ لوگ اس جگہ کو ایور لاسٹنگ سٹارم کا نام بھی دیتے ہیں۔ کچھ لوگوں کے مطابق اس قدرتی عمل کی وجہ ماراکائبو جھیل اور ایک ندی کا ملاپ ہے، جس کی وجہ سے یہاں رات کے 9 گھنٹے صرف طوفانی بجلی چمکتی رہتی ہے۔ ایک سال میں 208 طوفان آنے کے بعد اس جگہ کو گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں بھی شامل کر لیا گیا۔ ایک حیرت انگیز تحقیق کے مطابق مونسون کے موسم میں یہاں 1 منٹ میں 28 بار بجلی چمکتی ہے، جس کو اس جگہ سے 400 کلومیٹر کی دوری سے بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ ناظرین گرامی، اب ہم آپ کو کیلیفورنیا وائلڈ فائر کی کہانی سناتے ہیں۔ وائلڈ فائر کو دنیا کی سب سے زیادہ طاقتور اور قدرتی آفتوں میں سے ایک مانا جاتا ہے، جن میں سے کچھ تو چند ہی دنوں میں ختم ہو جاتی ہیں، لیکن 2017 میں لگی آگ کی فوٹیج اس قدرتی آفات کا دوسرا روپ بیان کرتی ہے۔ کیلیفورنیا کے جنگل میں لگی یہ آگ اس قدر خطرناک تھی کہ اس نے 26 ریاستوں کی 4,400,000 ایکڑ کی زمین پر اگے جنگل کو جلا کر راکھ کر دیا۔ اس دردناک واقعے میں تقریباً 47 لوگوں کو اپنی جان سے ہاتھ دھونا پڑا۔ آپ یہ جان کر حیران ہو جائیں گے کہ یہ آگ اس قدر شدید تھی کہ سیٹلائٹ سے بھی اسے دیکھا گیا۔ یہ آگ سیٹلائٹ سے بھورے رنگ کے دھبوں کی صورت میں دیکھی گئی، جو ایک حیران کن امر ہے۔ ناظرین گرامی، اب ہم آپ کو ناروے میں ہونے والے خطرناک لینڈ سلائڈنگ کے بارے میں بتائیں گے۔ لینڈ سلائڈنگ یعنی کہ زمین کا اپنی جگہ سے کھسک جانا ایک ایسا واقعہ ہے جو دنیا کے ہر ملک میں کئی بار دیکھنے کو ملتا ہے، لیکن کئی بار یہ لینڈ سلائڈنگ اس قدر خطرناک ہو جاتی ہے کہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا۔ سمندری طوفان ہو یا ایسی کوئی آفت ہو تو ٹیکنالوجی کی مدد سے پہلے سے اس کے بارے میں معلومات حاصل کر کے اس سے بچنے کی تراکیب کر لی جاتی ہیں، لیکن ریسرچرز کے مطابق ایک ایسی آفت ہے جس کے بارے میں ہم پہلے سے کوئی بھی معلومات حاصل نہیں کر پاتے، اور یہی وجہ ہے کہ لینڈ سلائڈنگ کئی بار کافی خطرناک ثابت ہوتی ہے۔ 3 جون 2020 کے دن ایسا ہی ایک دردناک واقعہ ناروے میں پیش آیا۔ یہ لینڈ سلائڈنگ اس قدر خوفناک تھی کہ اس نے 24 ایکڑ پر بسے گھروں کو جڑ سے اکھاڑتے ہوئے سمندر میں ڈبو دیا۔ اس آفت نے جو پیچھے چھوڑا وہ صرف تباہی ہی تھی۔ کیا آپ سوچ سکتے ہیں کہ وہ پل کس قدر خوفناک ہوگا کہ جب کسی کا گھر اس کی آنکھوں کے سامنے سمندر کی نظر ہو جائے؟ ناظرین گرامی، اب ہم آپ کو آئس سونامی کے بارے میں بتائیں گے۔ کیا آپ نے برفیلی سونامی کے بارے میں سنا ہے؟ نیو یارک کے ہوور بیچ پر اس برفیلی طوفان کو دیکھیے، جس میں سمندر سے پانی کی بجائے برف کی لہریں کنارے پر آئیں، جسے سائنسدانوں کی جانب سے بہت ریئر واقعہ قرار دیا گیا۔ حیرانی کی بات تب سامنے آئی جب برف کے یہ بلاکس پانی بن کر نیو یارک کے گھروں میں داخل ہو گئے۔ آپ کو مزید یہ بھی بتا دیں کہ ان برف کی بلاکس کی لمبائی تقریباً 30 فٹ کے قریب تھی۔ ناظرین گرامی، آج کی ان حیرت انگیز آفتوں کے بارے میں جان کر آپ کو کیسا لگا، ہمیں نیچے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ دوستوں، ہمیں امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجیے، دوستوں کے ساتھ فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا پر شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی بھی کیجیے، اور کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی تجاویز سے آغاز ضرور رکھیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں معلومات سے بھری ایک اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔